एक दिन उस प्रिंटिंग प्रेस के जो मैनेजर था, मिस्टर मारो उसका नाम था, मुझे कहने लगा कि मिस्टर मुजाहिद, मिस्टर जलियानो तुमको अपने घर लेके जाना चाहता है, इसकी बीवी ने तुमको लंच पे बुलाया है। उसकी बीवी ने दरवाज़ा खोला, मैंने देखा वो जिस तरह यूरोपियन लिबास के अंदर वही उसका अंदाज़, बिल्कुल ये एहसास नहीं हो रहा था कि ये कोई मुसलमान ख़ातून है। और हम तीनों बहनें जो हैं इस मुल्क में ख़ादमा के तौर पर, नुकरानियों के तौर पर दाखिल हुई। नाज़रीन इकराम, आपको ये ताज्जुब भी होगा, खुशी भी होगी, तीनों बहनों ने बयक वक़्त जो बात कही वो ये थी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, आज मैंने आपको इटली के जलियानो और उसकी बीवी शरीफ़ा के हवाले से कुछ बातें बतानी हैं। अज़ीज़ों, इटली के अंदर एक प्रिंटिंग प्रेस है, बहुत बड़ा प्रिंटिंग प्रेस, उसका नाम है लीगो प्रिंट। मिलान से अगर हम सफ़र करें कोई 1.5-2 घंटे लग ही जाते थे। उस शहर का नाम है टोरंटो। उसके मुज़ाफ़ात में ये प्रिंटिंग प्रेस था और ये 1995 से लेकर मैंने बहुत दफ़ा इस प्रिंटिंग प्रेस का विज़िट किया, वहाँ पे गए, बड़े बड़े प्रोजेक्ट थे, बड़े बड़े हमने काम करवाए थिन पेपर के ऊपर असल में, और कुरान पाक, तफासिर, बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट थे अल्हम्दुलिल्लाह जो हमने उस ज़माने में। ये प्रिंटिंग प्रेस जो था ये 28 ग्राम से लेकर 40 ग्राम तक हम इनसे प्रिंटिंग करवाते थे। इनका जो CTP सेक्शन था, जो प्लेट सेक्शन था, उसका जो इंचार्ज था उसका नाम था मिस्टर जलियानो। और लंबे ऊंचे कद का, भारी भर जिस्म, अपने काम के अंदर माहिर। मुझे बड़ा अच्छा लगता था। मैं जब भी प्रिंटिंग प्रेस का अमला जितना था वो सब का सब मुझे जानता था। मैं असल में हर 2-3 महीने के बाद वहाँ जाता, 3-4 दिन रहता, काम को आगे बढ़ा के वापस आ जाता। खैर, तो मुझे शौक़ भी था मैं काम को समझूं, काम को सीखूं। तो मैं मिस्टर जलियानो के पास बाज़ आधा घंटा खड़े रहता, उसको काम करते हुए देखता। एक दिन उस प्रिंटिंग प्रेस के जो मैनेजर था, मिस्टर मारो उसका नाम था, मुझे कहने लगा कि मिस्टर मुजाहिद, मिस्टर जलियानो तुमको अपने घर लेके जाना चाहता है, इसकी बीवी ने तुमको लंच पे बुलाया है। मैंने उसे कहा कि मेरा उसकी बीवी के साथ क्या ताल्लुक़ है और वो मुझको लंच पे क्यों? कहने लगा मुझे लगता है कि उसकी बीवी मुसलमान है। लो जी, जलियानो की पोजीशन ये थी कि उसको इंग्लिश का एक लफ्ज़ भी नहीं आता था और मुझे इटालियन ज़बान नहीं आती थी। बहरहाल जो हम गुफ्तगू आपस में करते वो इशारों की ज़बान से करते थे। मारो ने 2 दिन पहले शोर मचाना शुरू कर दिया कि मिस्टर मुजाहिद, तूने उनके घर जाना है, उनके घर तूने खाना खाना है, मराकश की उसकी बीवी है। लो जी, किस्सा मुख्तसर ये कि जिस वक़्त दोपहर का लंच ब्रेक हुई तो मिस्टर जलियानो की गाड़ी में मैं बैठा और इशारों के साथ वो गुफ्तगू करते करते हम उसके घर पहुंच गए। उसकी बीवी ने दरवाज़ा खोला, मैंने देखा वो जिस तरह यूरोपियन लिबास के अंदर वही उसका अंदाज़, बिल्कुल ये एहसास नहीं हो रहा था कि ये कोई मुसलमान ख़ातून है। खैर, उसने मुझे अस्सलाम वालेकुम कहा। वालेकुम सलाम। कहने लगी मेरा ताल्लुक़ मराकश से है, मगरब से, और ये मेरा खामद है। तो मैंने उससे कहा कि तू मुसलमान है? उसने कहा मुसलमान हूँ। मैंने कहा ये? उसने कहा उसने मेरी खातर इस्लाम कबूल कर लिया था और पिछले साल हमारी शादी हुई या 2 साल पहले, और माशाल्लाह उनकी छोटी सी एक बच्ची थी, वो भागती फिर रही थी। वो जैसे ही उसने अपने बाप को देखा तो उसके गले लग गई और जलियानो उसके साथ खेलने लग गया। मैंने उससे सवाल किया, मैंने कहा कि तूने मुझे दावत क्यों दी है, मेरा तुम्हारा क्या? उसने कहा देखो मेरी बात सुनो, हमारे घर में तुम्हारे हवाले से कई दिनों से बातें हो रही थी। मेरा खामद जो है वो बकौल उसके कि बड़ा अच्छा तुम्हारा तज़किरा करता है। तो मैंने कहा कि मेरा एक मुसलमान भाई आया है, सऊदी अरब से आया है, तो मैं उसको अपने घर में दावत क्यों ना दूँ। और आज मैंने तुम्हारे लिए स्पेशल तौर पर मराकश का एक खाना है जो उनको बेहतरीन खाना आप कह लीजिए, कुसकुस। उसने कहा कि मैंने वो तुम्हारे लिए वो खाना तैयार किया है। कहने लगी कि बस थोड़ी देर बैठो, मेरी 2 बहनें और भी हैं, वो भी आने वाली हैं। लो जी नाज़रीन इकराम, थोड़ी देर के बाद
اس کی دونوں بہنیں آ گئیں، کہنے لگی کہ ہمارا باپ بڑا غریب آدمی ہے وہاں پر، اور ہم تینوں بہنیں جو ہیں اس ملک میں خادمہ کے طور پر، نوکرانیوں کے طور پر داخل ہوئیں، اور جہاں تک تعلق ہے شریفہ کا، اس نے جلیانوں کو دیکھا، جلیانوں کو اس سے پسند کر لیا، اور جلیانوں نے اس نے جلیانوں کو، بہرحال ان کے آپس میں شادی ہو گئی، اور جلیانوں نے اس کی خاطر اسلام قبول کر لیا۔ لو جی خیر، تھوڑی دیر کے بعد وہ پورا وہ ٹرے تھا، اس کے اندر وہ کھانا اس نے پکایا ہوا تھا، کس اس کے اوپر گوشت کے بڑے بڑے ٹکڑے، جب اس نے میرے سامنے رکھا تو بس ایسے ہی میرے دل میں کہ پتہ نہیں یہ حلال ہے یا نہیں۔ خیر وہ پہچان گئی، کہنے لگی کہ اس کے بارے میں فکر نہ کرو، یہ گوشت بالکل حلال ہے۔ میں یہاں پہ اسلامک سینٹر میں گئی اسپیشل، اور میرے گھر میں پہلے بھی اہتمام ہوتا ہے، اور آج مجھے پتہ تھا کہ میرا ایک مسلمان بھائی آ رہا ہے، تو میں اسپیشلی طور پر یہ تمہارے لیے۔ خیر جی کھانا واقعتاً بہت ہی مزیدار تھا، ٹیسٹی کھانا تھا۔ میں نے اس سے سوال کیا، میں نے کہا یہ بتاؤ نماز پڑھتی ہو؟ کہنے لگے کیوں جھوٹ بولے، میں نماز تو نہیں پڑھتی۔ خیر وہاں کا جو اسلامک سینٹر تھا ان کے ساتھ میرے تعلقات تھے، میں نے ان کو ٹیلی فون کیا۔ وہاں پہ ڈاکٹر ہیں ابو الخیر، میرے ان کے ساتھ آج بھی تعلقات ہیں، حالانکہ اس بات کو بہت مدت گزر چکی ہے۔ مناسبات پہ ہمارا آپس میں تبادلہ ہوتا ہے، سلام بھی ہوتی ہے، ایک دوسرے کو تہنیت بھی۔ خیر میں نے ان سے پوچھا، میں نے کہا یہ تین بہنیں ہیں، مغرب کی رہنے والی ہیں؟ انہوں نے کہا جی بالکل ہمارے علم میں ہے، یہ مسلمان ہیں، اور ہم نے ان کو ایز اے مسلمان اپنے پاس رجسٹر کیا ہوا ہے۔ خیر جو میں ان کے ساتھ تبلیغ کر سکتا تھا۔ ناظرین اکرام، جو بات آپ کو بتانے والی ہے، میں نے ان سے ایک سوال کیا، میں نے کہا بہنوں بیٹیوں یہ بتاؤ کہ تمہاری تمنا کیا ہے، تمہاری خواہش کیا ہے؟ ناظرین اکرام آپ کو یہ تعجب بھی ہوگا، خوشی بھی ہوگی، تینوں بہنوں نے بیک وقت جو بات کہی وہ یہ تھی کہ ہماری سب سے بڑی تمنا اور خواہش یہ ہے کہ ہم اب مکہ اور مدینہ کی زیارت کریں اور ہم حج بیت اللہ کریں۔ واللہ عزیزو، اگر آپ ان کے لباس کو دیکھتے، شکل و صورت کو دیکھتے، تو آپ کہتے پتہ نہیں یہ مسلمان بھی ہیں یا نہیں۔ لیکن سبحان اللہ، یہ جو اللہ تعالیٰ نے ہر مسلمان کے دل میں حرمین شریفین کی محبت، ابراہیم علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا نا کہ ابراہیم جبل ابو قبیس کے اوپر وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ، کہ لوگوں کو حج کی طرف بلاؤ، اور پھر کیا ہوگا؟ یَأْتُوکَ رِجَالًا وَعَلَىٰ كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ، پیدل چلتے ہوئے دور دراز دبلے پتلے اونٹوں کے اوپر جہاں جہاں سے ممکن ہوگا وہ مسلمان کھینچے چلے آئیں گے اور وہ حج بیت اللہ کریں گے۔ یہ جو ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ نے سورہ ابراہیم کے اندر ارشاد فرمایا ہے نا کہ فَجْعَلْ أَفْئِدَةً مِّنَ النَّاسِ تَهْوِي إِلَيْهِمْ، کہ اے میرے رب لوگوں کے دلوں کو ایسا کرو کہ وہ اس کی طرف، بیت اللہ کی طرف، کعبہ کی طرف مائل ہو جائیں، مہما کان گناہگار سے گناہگار آدمی کیوں نہ ہو۔ الحمدللہ اس کی ایک ہی تمنا ہے کہ میں بیت اللہ شریف اس کی زیارت کروں، میں عمرہ کروں، میں حج کروں، اور یہی وجہ ہے کہ آج ہم حرمین شریفین کو دیکھتے ہیں، مسجد نبوی شریف کو دیکھتے ہیں لوگوں کے ساتھ بھری ہوئی، اور اسی طرح بیت اللہ شریف کو دیکھتے ہیں۔ الحمدللہ 24 گھنٹے اس کو طواف ہو رہا ہوتا ہے، عمرہ ہو رہا ہوتا ہے، لوگ پوری دنیا سے کھنچے چلے جا رہے ہوتے ہیں۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ جن جن میرے بہنوں نے، بیٹیوں نے ابھی تک عمرہ کی یا حج کی سعادت حاصل نہیں کی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو حج اور عمرہ کی سعادت نصیب فرمائے، ان کو توفیق عطا فرمائے کہ وہ مسجد نبوی شریف میں جائیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پیش کریں، وہاں پر نوافل ادا کریں، روضہ من ریاض الجنہ اس کے اندر بیٹھ کر لمبی دعائیں کریں۔ بارک اللہ فیک۔